मरियम नवाज और अली अमीन गंडापुर में से किसको ज़्यादा बेहतर वज़ीर आला समझते हैं आप? मरियम नवाज को मैं एक बेटी की तरह देखता हूँ, देखो उसके बारे में कोई बात नहीं करूँगा। अली अमीन गंडापुर का काम मैंने देखा नहीं है, मैंने अखबारों में ज़रूर पढ़ा है कि उसके कुछ रिश्तेदार भाई या कोई और, वो करप्शन जिसका कैंसर हमें लगा हुआ है फ्रॉम डे वन, वो उसके बारे में हकीकत क्या है मुझे नहीं पता। जब वो उतरेगा इस पोजीशन से तो आ जाएगी सामने। मैं यार खुदा देगा पुत्र कमाल में मैंने लोगों को अदालतों में जो करप्शन में पकड़े हुए हैं विक्ट्री साइन बना के अच्छा मैं हैरान हाँ, और तन्नू कोई शर्म भी नहीं आती कि तेरे पे इल्ज़ाम लगा हुआ है। सो भाई हम कर सकते हैं ऐसी बातें, व्हाट कैन वी डू, वी आर लाइक दैट। कौन ज़्यादा बेहतर चीफ जस्टिस था, जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, साकिब निसार या फ़ाइज़ ईसा? इन तीनों में से इन तीनों के जी। मुकाबले में मैं जस्टिस साकिब निसार को समझूंगा। इन तीनों में से एक तो उनका कमाल ये था कि उनको सिविल लॉ इतना आता था जो इन दोनों को कठिया बिठा के आप इनको कोटा लगा दें, इनको उतना नहीं आता था। साकिब निसार जो मेरे महल्लेदार हैं, उम्र मुझसे छोटे, मैं उन्हें पसंद करता हूँ। वो काफ़ी देर इफ्तिखार चौधरी के साथ बैठे हैं, तो जैसे खरबूजा खरबूजे को देख के रंग पकड़ता है, इसी तरह इंसान भी जिसकी सोबत में बैठे उसकी कुछ बुरी आदतें उसको आ जाती, अच्छी आदत नहीं आती। इफ्तिखार चौधरी में मुझे कोई अच्छी आदत नहीं आ। आपको पता है कि जब वो रिस्टोर हुए देयर वॉज ए मूव कि उनको वो वक्त जो उनको निकाला गया है, जो उन्होंने ज़ाया हुआ है, उस तक की मोहलत एक बेंच दे। आपको पता है किन लोगों ने? साकिब निसार वॉज द लीडर कि अगर आप ये करेंगे तो हम 7 जज बैठ के इसको सस्पेंड कर देंगे। साकिब निसार में जज बनने की इनमें से ज़्यादा, सबसे ज़्यादा सहूलत थी, लेकिन मैंने उनको अदालत में कभी कभी गुस्सा खाते भी देखा। ये गुस्सा खाना जज का काम नहीं है। लेकिन वो जो आपने 2 चीफ जस्टिस का नाम किया था, मैं ना इफ्तिखार साहब को पसंद करता था, ना काजी फैज़ ईसा को, बिल्कुल नहीं पसंद करता था। वो ऐसे उठा के डायरेक्टली चीफ जस्टिस बना दिए गए, और वो शब्बर रिजवी की 6 वॉल्यूम्स में है, कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा गैर कानूनी, पहले जज बनाओ फिर चीफ जस्टिस बनाओ। और मैं उसके उनके टेन्योर को कोई ऐसा यादगार टेन्योर नहीं समझता कि हम याद करें, ओहो काजी फैज़ ईसा आए, सुभान अल्लाह जी, सुभान अल्लाह जी, वारी जाइए असी ना। तो आपकी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल मुकदमा कौन सा था? पनामा लीक्स। भाई मैं था और एक वकील था। इस मुल्क का हर अटर्नी जनरल, हर एडवोकेट जनरल, हर गवर्नमेंट वकील दूसरी तरफ था। किस मुकदमे में आप पे सबसे ज़्यादा दबाव आया, आपको डराने की कोशिश की गई? आई डू नॉट थिंक कि कोई ऐसा, भाई याद रखो मैं 69 से वकील हूँ, ये बड़ी उम्र होती है। अगर आप मुझे ये बताएं कि आप लड़कियों के नाम बताएं जो आपको ज़िंदगी में पसंद आए, मुझे वो भी याद नहीं तो मैं मुकदमे कहाँ से याद रखूँगा? कोई ऐसा मुकदमा जिसके बारे में आपको लगता हो कि यहाँ पे मैं हार जाऊँगा, लेकिन आप वो जीत गए हो? मुझे मुकदमे याद नहीं रहते क्योंकि और वक्त आता है। आजकल मैं एक मुकदमे में मुलव्विस हूँ जिसमें एक तरफ एक बहुत बड़ी चाइनीज़ कंपनी है और एक तरफ एक शख्स कहता है मैंने इनके लिए बड़ा काम किया, कॉन्ट्रैक्ट को नहीं हुआ। वो मुकदमे का फैसला इस पे होना है काम क्या किया ठीक है। अब वो कमर्शियल केस है, 2 साल से वो शख्स हर बात करना चाहता है माँ सवाई गवाही देने की सो ये केस आप कहें कि ये बड़ा ड्रामाई है, नो नॉट रियली।
صرف میں ان لائک بہت سے فوجداری وکیل جو کہتے ہیں جی کہ میں جرا اس سے پہلے کر لینا، میں یہ نہیں کرتا. مجھے لکھنی پڑتی ہے، نہ صرف لکھنی پڑتی ہے، اسے ٹائپ کرنا پڑتا ہے، اسے ٹائپ کر کے دوبارہ پڑھنا پڑتا ہے. پھر میں سوچتا ہوں سوال میں کیوں پوچھ رہے ہیں. اگر یہ نہ جواب نہ میں دے تو اس کا کیا نقصان ہوگا، اگر ہاں میں دے تو اس کا کیا فائدہ ہے، اور اگر ہاں میں دے تو اس سے اگلا سوال کیا نکلتا ہے. سو میں وہ وکیل نہیں ہوں فوجداری جو کہتا ہوں کہ جی میں عدالت میں جاتا ہوں، میں وہاں ایف آئی آر پڑھتا ہوں تو فر مجھے سوال نہ پڑھنا. دس ٹو می، مجھے جرا کراس ایگزامینیشن از اے سائنس اینڈ اے آرٹ. اٹ نیڈس پریپریشن. وہاں جو سوال کریں گے وہ آرٹ ہے، لیکن تیاری کے بغیر جانا بالکل فضول کام ہے. اور ویسے جو میں بڑا بڑا وکیل ہوں، میں تو بڑا بڑا وکیل ہوں، چلو میں نہیں کہتا میں کیا جو کہنا کہتا کہ تو بڑا کے لیں. میں عام وکیل، آئی ایم جسٹ این آرڈنری لائر. کون سا ایسا مقدمہ تھا جو وجہ شہرت بنا؟ مقدمہ تو نہیں بنا، ٹی وی بنا. بلکہ ایک میں آدمی کو جرا کر رہا تھا ایک مقدمہ میں، انہوں نے کہا نہیں بخاری وہ دا ٹی وی لائر. سو وہ میں کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ وجہ شہرت ہوئی، اس کی آگ ادھر سے ادھر پھیل گئی. بتائیے پناما واز دی کیس، بڑا اور بھی کیا ہم نے، بٹ وہ ایسے نہیں تھے. دوسری تو یہ ہے بیٹا، مجھے ایک بیماری اور بھی کئی بیماریاں ہیں، میں اخبار سے بات نہیں کرتا کہ میں نے اندر جا کے جج نے منو اے کیا، پھر میں اے کیا، انہیں منو اے کیا، میں پھر اے کیا. واہ بھائی واہ، وہ پیڑیا وہ اندر جا کے گل کرنا، ٹی وی تے کی کر رہے. مجھے یہ نہیں آتا. میں جب ہم پناما کا جیتے بھی تھے، میں نے باہر دیکھا تھا لوگ باتیں کر رہے ہیں، میں تو ٹی وی کیمرے سے بچ کے نکل گیا تھا. بالکل نہیں، آئی ڈونٹ ڈو دس. سب سے زیادہ فیس کس مقدمے کی لی اور کتنی؟ نہیں یہ نہیں بتاؤں گا، نہیں میں بیوقوف ہوں پر ڈیلی. شادی کے اتنے سال بعد بھی اپنی بیگم کو دلہن کہتے ہیں، کیا اپنے آپ کو خوش کرتے ہیں یا ان کو؟ اپنے آپ کو. وہ پہلے دن بھی دلہن تھی، وہ آج بھی دلہن ہے. مجھے یہ کہ جو عورت آپ کی اولاد پیدا کر لے اس کو دھانس کیا دینی یار. اور میں کر جانا تو میری بڈھی تڑفن لگ جاتی ہے، ان ملیریا ہے تڑفن لگ جائے، تو بڑا ڈریکولا کا پھپھا ہے. کامیابیوں کا کریڈٹ کس کو دیتے ہیں؟ ماں باپ کی دعاؤں کو اور محنت کو. مشورہ کس سے لیتے ہیں؟ دیکھیے اگر مشورہ زندگی کا ہو، پر زندگی میں نے کیا بڑے فیصلے کیے ہیں. میرے بہت کم دوست ہیں، بہت اکوینٹنسز بہت ہیں.